I'm speechless. इन लोगों का सच में दिमाग खराब हो गया। ये लोग क्या सोचकर इस नौजवान नस्ल के अंदर, जो कि शो की एक्चुअल टारगेट है, इसके अंदर फहाशी, लस्ट और जिनसी ख्वाहिशात को बढ़ाना चाहते हैं। इस नौजवान नस्ल के अंदर बेहयाई को नॉर्मलाइज करना चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम रिएक्शन देने वाला है हंसी टीवी के एक वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्या क्या सीखने को मिलता है इस वीडियो से। तो चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप सबके लिए एक बिल्कुल नया रियलिटी शो लेकर आए हैं, तो इससे पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। सच्चे इश्क की तलाश करते ये लोग अपना सारा वक्त इस शानदार घर में गुजारेंगे। ये घर सच्ची मोहब्बत के लिए है। आप अपनी पर्सनल एक नॉट सेटिस्फैक्शन बट योरसेल्फ, राइट? I don't think so. यू डू। एट द एंड ऑफ द डे आप हैं और आपका खुदा है। पाकिस्तान की तारीख का सबसे वाहियात, बदतरीन और फहाशी से भरा हुआ रियलिटी शो या फिर डेटिंग शो शुरू होने जा रहा है, जिसका नाम है लाजवाल इश्क। इस शो का फॉर्मेट ब्रिटिश रियलिटी शो लव आइलैंड पर बेस करता है, जहां पर कुछ यंग लड़के लड़कियों को एक घर के अंदर रखा जाता है, जिनकी हर हरकत को कैमरे हर वक्त मॉनिटर करते हैं। और नामहरम लड़के लड़कियां एक दूसरे से ताल्लुक बनाकर, एक्टिविटीज़ करके, गेम्स खेल कर एक दूसरे को जानकर अपना पार्टनर ढूंढ सकते हैं। टाइम के साथ साथ इस शो के कंटेस्टेंट एलिमिनेट भी होते हैं और सबसे आखिर में बाकी रह जाने वाले कपल को इनाम भी दिया जाता है। बेसिकली ये बिग बॉस शो का ही फॉर्मेट है, बस फ़र्क ये है कि इसके अंदर लड़के लड़कियां एक दूसरे को इम्प्रेस करके पार्टनर बनाने की कोशिश करते हैं। और इस शो को पाकिस्तानी एक्ट्रेस आयशा उमर होस्ट कर रही है। ये पूरा शो तुर्की में एक आइलैंड पर मौजूद विला के अंदर शूट किया जा रहा है, जिसका ट्रेलर अभी हाल ही में रिलीज़ किया गया है और इसके 200 के करीब एपिसोड होंगे। I'm speechless. इन लोगों का सच में दिमाग ख़राब हो गया। ये लोग क्या सोचकर इस नौजवान नस्ल के अंदर, जो कि शो की एक्चुअल टारगेट है, इसके अंदर फहाशी, लस्ट और जिनसी ख्वाहिशात को बढ़ाना चाहते हैं। इस नौजवान नस्ल के अंदर बेहयाई को नॉर्मलाइज करना चाहते हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान है, एक मुस्लिम रियासत है जिसे इस्लाम के नाम पर बनाया गया था, और यहाँ पर 99% अवाम मुसलमान ही हैं, जिनके मजहब के अंदर ये बेहयाई बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। और ये वो कौम है जिसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ये तालीम दी है कि अगर इनको अपना पार्टनर तलाश करना हो तो इसका स्टैंडर्ड सिर्फ चेहरा, माल, दौलत और जिस्म दिखाना नहीं है, बल्कि नेकी और परहेजगारी सबसे ऊपर है। ये लोग नौजवान नस्ल को आखिर किस राह पर लेकर जाना चाहते हैं? इसी इस्लामी माशरे के अंदर लस्ट, जिना, फहाशी और हराम रिलेशनशिप को प्रमोट करना चाहते हैं। वो नौजवान नस्ल जो कि पहले ही यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इन हराम रिलेशनशिप्स का शिकार है, और उसके बाद फिर रही सही कसर हमारे ड्रामा इंडस्ट्री इनकी जेन साजी करके पूरी कर रहे हैं। और अब इस तरह के वल्गर और बेहयाई पर मबनी प्रोग्राम, लगता है इन लोगों का दिमाग ठिकाने पर नहीं है। हमारे माशरे के अंदर इस तरह की किसी चीज़ों की कोई गुंजाइश नहीं है, ये टोटली अनएक्सेप्टेबल है। लगता है कि वेस्टर्न कल्चर के असर की वजह से इनका दिमाग मफलूज हो गया है, जो कि सोचने समझने की सलाहियत ही ख़त्म कर चुका है इनकी। ज़रा इन लोगों की ड्रेसिंग, इनकी हरकतों और इनके मैसेज पर गौर करें जो कि ये नौजवान नस्ल को देना चाह रहे हैं। दरअसल ये गुनाह को नॉर्मलाइज करना चाहते हैं। फहाशी के वो गुनाह जो कि पहले चोरी छुपके हुआ करते थे, इनको टीवी पर लाकर नौजवान नस्ल के अंदर इसको बोल्ड एंटरटेनमेंट के नाम पर प्रमोट करना, ये कोई आम बात नहीं है। ये कोई यूरोप नहीं है जहाँ पर इस तरह की तमाम फौज चीज़ों को अलाउ किया जाए। अगर आपको ये सब कुछ इतना पसंद है तो बराए मेहरबानी यूरोप ही शिफ्ट हो जाएं। और मुझे तो समझ नहीं आती कि पैमरा इस पर आखिर क्यों सोया हुआ है, इस तरह के प्रोग्राम को अप्रूवल ही क्यों मिली है। और दूसरी बात यह है कि वो उलमा कराम अब तक खामोश क्यों हैं, जो कि सुबह शाम टीवी पर आकर लोगों को भाषण देते हैं, एक दूसरे पर फतवे देते रहते हैं। असल में इस बेहयाई को रोकना तो उनका काम था। उनको चाहिए कि सबसे पहले आगे बढ़कर इस बेहयाई के काम को रोकने की कोशिश करें, क्योंकि नौजवान नस्ल के मुस्तकबिल तबाह होने का खतरा है। वो नौजवान नस्ल जो कि पहले ही इस तरह के वल्गर किस्म के ड्रामों और अवार्ड शो से गुमराह हो रही है, अब इसके अंदर लाजवाल इश्क का भी इजाफा हो गया है। क्या इन उलमा कराम को इस बात का तो डर नहीं है कि इनका मीडिया पर बाइकआउट हो जाएगा और इनकी शोहरत पर असर पड़ेगा? अगर ऐसा नहीं है तो सबसे पहले आगे बढ़कर इस बेहयाई के खिलाफ बंद बांधें। आप इमेजिन करें कि ये अल्लाह के अजाब को मजीद दावत दे रहे हैं, क्योंकि अभी तक हम सैलाब की आफत से पूरी तरह से निकले नहीं हैं। मुल्क के अंदर ज़लज़ले आ रहे हैं और ये लोग कोई इबरत हासिल करने की बजाय मजीद अल्लाह के गज़ब को दावत दे रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात को चैलेंज कर रहे हैं कि जो करना है कर लो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा लगता है कि इन लोगों को ना इदारों का खौफ है, ना अपनी आखिरत का और ना अपनी कब्र का। हमने तो अब तक ये सुना था कि उम्र के साथ साथ इंसान को अकल आती जाती है, लेकिन इनकी अकल पर तो वक्त के साथ साथ ताले लगते जा रहे हैं। और अल्लाह ने इनको दुनिया में ये सज़ा दी है कि इनसे हिदायत की तौफीक ही छीन ली है। अब तक तो हम लोग फैमिली व्लॉगर्स को बुरा भला कह रहे थे, लेकिन ये तो उससे भी 4 हाथ आ गए हैं। और आप रमज़ान ट्रांसमिशन के अंदर देखते हैं कि यही होस्ट आपको सर पर दुपट्टा रखकर मजहबी प्रोग्राम होस्ट करते नजर आते हैं। शायद इनको लगता है कि ये अल्लाह को भी धोखा दे सकते हैं, लेकिन दरअसल ये खुद को धोखा दे रहे हैं।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ جب تو شرم نہ کر تو کچھ بھی کر، یعنی جس شخص کے لیے شرم و حیا حلال حرام کوئی معنی نہ رکھتا ہو تو پھر وہ ہم میں سے ہے ہی نہیں، وہ جو مرضی کرتا پھرے۔ ان سو کالڈ سیلیبریٹیز کو لاکھوں کروڑوں کی پاکستانی عوام فالو کرتی ہے، تو ان کی ذمہ داری تھی کہ یہ اپنی عوام تک کوئی اویئرنیس، کچھ کنسٹرکٹیو سوچ ان تک پہنچاتے، لیکن وہ تو یہ سب کچھ پروموٹ کرنے میں لگے ہیں، اور صرف پیسوں کی خاطر۔ اور ایسا اس لیے کیونکہ دنیا کی رنگینیاں بھی بہت ہی اٹریکٹیو ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جنت کو سختیوں اور ناگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے، یہاں پر پہنچنا بہت ہی مشکل ہے، لیکن دوسری طرف دوزخ کو رنگینیوں اور خوبصورتیوں سے ڈھانپ رکھا ہے، اور دنیا کی لذتیں اور گناہ کے کام ہمیشہ انسان کو فطری طور پر اٹریکٹ کرتے ہیں، اور شیطان ہمیشہ سے انسان کی اسی فطرت کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، جس کے اندر زیادہ تر لوگ فیل ہو بھی جاتے ہیں، اپنے نفس کو شیطان کے قابو میں دے دیتے ہیں۔ جبکہ ایک مومن کے لیے یہ دنیا ایک قید خانہ ہے، کیونکہ یہاں پر اس کو اپنے خالق کے حکم پر ہر اس اٹریکشن سے، ہر اس گناہ سے خود کو بچانا ہوتا ہے جس سے منع کیا گیا، اور اسی صبر کے بدلے اس کو آخرت کے اندر ہر وہ چیز دی جائے گی جو کہ دنیا میں اس کے لیے حرام تھی۔ پر ان لوگوں نے دنیا داری کمانے کے لیے ان اٹریکشنز کے پیچھے چل کر، شیطانی خواہشات کے پیچھے چل کر شیطان کو راضی کر لیا، جبکہ اللہ کو ناراض کر دیا۔ لہٰذا اللہ فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں کا آخرت کے اندر کوئی حصہ نہیں۔ اور اللہ پاک ایسے لوگوں کے لیے قرآن کریم کے اندر کیا حکم سناتا ہے، کیا وعید سناتا ہے، ذرا غور سے سنیے گا۔ سورہ النور آیت 19 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ بے شک جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایمان والوں کے اندر بے حیائی پھیلے، ان کے لیے دنیا اور آخرت کے اندر دردناک عذاب ہے، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر ایسے لوگوں کے لیے دنیا اور آخرت دونوں کے اندر دردناک عذاب کا اعلان کیا ہے، اور یہ بھی فرمایا کہ انسان صرف ظاہر کو جانتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو حقیقت اور انجام دونوں کا بہتر طور پر پتہ ہے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس گناہ کے اندر صرف اس کے اندر حصہ لینے والے، اس کو بنانے والے ہی قصوروار نہیں ہیں، بلکہ اس کو دیکھنے والے بھی اس کے اندر برابر کے قصوروار ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کا اس طرح کے پروگرام دیکھنا ان کی TRP بڑھائے گا، جس کا مطلب ہے ان کو زیادہ انکم ہوگی، اور زیادہ انکم کا مطلب ہے کہ ایسی چیزیں مزید بنانے کے لیے ان کو موٹیویشن ملے گی۔ اور دوسری بات کہ یہ اس قسم کے فوش تجربے اس سے پہلے بھی کرتے رہتے ہیں، کیونکہ ڈراماز اور فلمز کے ذریعے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستانی سوسائٹی اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے کتنا تیار ہے، اور اگر کبھی خدا نہ خواستہ پاکستانی سوسائٹی نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا تو یہ اگلی بار مزید غلاظت کے ساتھ سامنے آئیں گے۔ پر آپ لوگوں نے ان کو اس کوشش کے اندر کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے دینا۔ اتنی بڑی جرت کوئی میڈیا ہاؤس نہیں کر سکتا جو کہ اس سوسائٹی کے اندر رہتا ہو، بلکہ یہ ایک عالمی سازش ہے، اور وہ ہے کہ نوجوان نسل کو دین سے بدظن کرنا، اس ملک کے کلچر کو مغربی کلچر کے اندر شفٹ کر کے یہاں پر دجالی سسٹم کو نافذ کرنا۔ اور آپ سب لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ فحاشی اس دجالی سسٹم کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ اس دجالی سسٹم کو سب سے بڑی تکلیف اس بات کی ہے کہ مسلم ہی وہ قوم ہے جو کہ اپنے مذہب کو پریکٹیکلی فالو کرتی ہے، اس پر عمل بھی کرتی ہے، اور جب تک ایسا کرتی رہے گی تو ان کو کوئی بہکا نہیں سکتا۔ اس لیے یہ وہ عالمی طاقتیں ہیں جو کہ کبھی میرا جسم میری مرضی کے سلوگن ان کے اندر عام کرتی ہیں، کبھی اپنے ڈراماز، فلمز کے ذریعے ہم جنس پرستی کو پروموٹ کر کے نوجوان نسل کو برین واش کرنے کی کوشش کرتی ہیں، کیونکہ یہ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ نوجوان نسل ہی اس ملک کا مستقبل ہے۔ اگر ان کو کسی طرح سے بہکا دیا تو پھر ان کی آنے والی نسلیں سب کی سب ہماری مٹھی میں ہوں گی۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جہاں پر ہو سکے اس کے خلاف آواز اٹھائیں، پیمرا کو اتنی میلز کریں کہ وہ مجبور ہو جائیں اس پر ایکشن لینے کے لیے۔ یہ آپ لوگوں کے لیے صرف ایک کوشش نہیں ہے، بلکہ ایک جہاد ہے، اور آپ کی آنے والی نسلوں کے مستقبل کا سوال ہے، اور یہ وہ مرحلہ ہے جب آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ اپنی آنے والی نسلوں کو کیا مستقبل دے کر جانا چاہتے ہیں۔ بائیکاٹ لازوال عشق۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ تو دیکھا آپ لوگوں نے